In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 150. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. बल सो बल, अपने बल, दूसरों के बल सो चूल्हे में जल. यानी कहने का मकसद ये है कि जो भी काम करना है हमेशा अपने बल बोते पर करना है, किसी के ऊपर यानी हमने इन्हिसार नहीं करना. इसीलिए कहते हैं तन्हा हार जाओ लेकिन सहारों के आदी मत बनो. यानी हमें दूसरों के सहारे की ज़रूरत महसूस नहीं होनी चाहिए. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं. जैसा कि अगर तुम्हारा ज़हन बदल जाए तो बता देना, या अगर तुम मज़ीद बात करना चाहो तो बता देना, अगर तुम आज मुलाकात करना चाहो तो बता देना, या अगर तुम गाड़ी ले जाना चाहो तो बता देना. अच्छा, तमाम अब नेक्स्ट वीडियो लेसन्स के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये भी बता दूं कि ये स्ट्रक्चर हम कब इस्तेमाल करते हैं और क्यों इस्तेमाल करते हैं. जैसा कि इस स्ट्रक्चर के अंदर हम यानी पोलाइट ऑफर, या अगर हमने किसी को ये पूछना हो या रिमाइंड करवाना हो फ्यूचर एक्शन के बारे में तो हम ये स्ट्रक्चर यूज करते हैं. यानी पोलाइट ऑफर टू आस्क और रिमाइंड समवन अबाउट फ्यूचर एक्शन, तो हम ये ग्रामर की स्ट्रक्चर इस्तेमाल करते हैं. आइए देखते हैं कि इन हम सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, लेट मी नो, मुझे बता देना. लेट मी नो, उसके बाद हमने इफ यूज करना है. इफ के बाद सब्जेक्ट कोई भी आप यूज कर सकते हैं, आई, वी, ही, शी, यू, जो भी है. उसके बाद वर्ब, यानी आप टेंस भी चेंज कर सकते हैं और इस्तेमाल डिफरेंट कर सकते हैं. और उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा. चूँकि ज़्यादातर हम ये फ्यूचर एक्शन के लिए यूज़ करते हैं इसलिए हम प्रेजेंट में वर्ब का इस्तेमाल करेंगे. लेकिन मैं यहाँ एक चीज़ और भी क्लियर कर दूँ कि जब मैं एग्जाम्पल्स आपको यानी एक्सप्लेन करता हूँ तो उसमें मैं डिफरेंट उसके जो ऑप्शन होते हैं वो भी आपको बताता चलता हूँ. क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगर हमने लेट मी नो पढ़ लिया है तो हम सिर्फ लेट मी नो, यानी अगर बात को जोर देना है तो लेट मी नो की जगह आप डू लेट मी नो, यानी मुझे लाजमी आपने बताना है, या बस बता देना जस्ट लेट मी नो, या ज़रूर सिंपली आप जो लेट मी नो के अलावा हम ये भी कह सकते हैं यानी इफ़ यू वांट टू लीव अर्ली इन्फॉर्म मी, या प्लीज़ इन्फॉर्म मी. तो इस तरह की जो एक्सप्लेनेशन है मैं एग्जांपल्स में साथ साथ आपको कर दूंगा. आप एग्जांपल्स को तवज्जो से और गौर से सुन लीजिए और उसके बाद आप अंदाज़ा लगाइएगा कि आपकी किस कदर इम्प्रूवमेंट हुई है. सबसे पहले हम देखते हैं आज की एग्जांपल्स. अगर तुम जाना चाहो तो बता देना. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू गो. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू गो. अच्छा, अगर हम इसको यूं कहें कि अगर तुम्हारा जाने को जी चाहे तो बता देना. लेट मी नो इफ़ यू फील लाइक गोइंग. अच्छा, एक और बात भी आप नोट करें कि अगर हम इफ़ जुमले के स्टार्ट में ले जाएं, जैसे इफ़ यू वांट टू गो, कॉमा देना पड़ेगा तो के लिए, तो लेट मी नो बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं. ज़रूरी नहीं कि लेट मी नो हमेशा स्टार्ट में आए. यानी इफ़ क्लास जो है, क्लास कहते हैं यानी एक सब्जेक्ट और वर्ब. जैसे इफ़ के बाद यू सब्जेक्ट है, वांट वर्ब है, तो ये क्लास हो गई है, तो इसको हम इफ़ क्लास बोलेंगे. इफ़ क्लास ज़रूरी नहीं है कि बाद में आए, इससे शुरू में भी हम लिख सकते हैं और उसके बाद हम लेट मी नो का यूज़ कर सकते हैं. जैसा कि मैंने कहा कि अगर तुम जाना चाहो तो बता देना. इफ़ यू वांट टू गो लेट मी नो, या जस्ट लेट मी नो, बस बता देना भाई. ये डू लेट मी नो, लाजमी बताना. तो ये डू लगाने से, जस्ट लगाने से माने में हल्का सा फ़र्क आ जाता है. लेकिन अगर जी चाहना की बात हो तो हम फील लाइक के बाद इंक फॉर्म यूज़ करते हैं. अच्छा, वांट की जगह वुड लाइक भी इस्तेमाल कर सकते हैं. इफ़ यू वुड लाइक टू गो, या इफ़ यू प्लान टू गो. तो यानी ज़रूरी नहीं है कि हम सिर्फ वांट टू इस्तेमाल करें, यहाँ पर हम कुछ और भी वर्ब इस्तेमाल कर सकते हैं. लेकिन मैंने एक ज़्यादातर एग्जांपल में वांट टू का इसलिए इस्तेमाल किया है ताकि आप लोगों को एक एग्जांपल अच्छी तरह जो है ना वो आपके जहन में बैठ जाए. अगर तुम जल्दी आना चाहो तो बता देना. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू कम अर्ली. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू कम अर्ली, या इफ़ यू वांट टू कम अर्ली लेट मी नो. तो ये बात मैं पहले बता चुका हूँ कि अगर और स्ट्रेस करना है तो डू लेट मी नो, लाजमी बताओ. ये नहीं डू लगाने से मतलब कि लाजमी आपने बताना है. या जस्ट लेट मी नो, बस बता देना. बस के लिए हम जस्ट लगाते हैं, डू जो है वो लाजमी के लिए इस्तेमाल करते हैं. अगर तुम साथ चलना चाहो तो बता देना. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू ज्वाइन मी. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू ज्वाइन मी. अगर तुम ये खरीदना चाहो तो बता देना. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू बाय दिस. लेट मी नो इफ़ यू वांट टू बाय दिस, या लेट मी नो इफ़ यू वुड लाइक टू बाय दिस. एक ही बात है, यानी वांट की जगह हम वुड लाइक भी इस्तेमाल करते हैं. स्पोकन में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम लोग. और इसके अलावा अगर इफ़ यू फील लाइक बाइंग दिस, इफ़ यू फील लाइक का मतलब अगर आप ये ख़रीदना चाहते हैं. इससे पहले मैं आपको फील लाइक की वीडियो
آلریڈی اپلوڈ کر چکا ہوں. آئی ہوپ کہ یو مسٹ ہیو واچڈ اٹ. اگر نہیں دیکھی تو اس کو دیکھ کے آپ کو سمجھ لگ جائے گی. اف یو وانٹ ٹو بائی دس کوما پھر لیٹ می نو. اگر تم چائے پینا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ڈرنک ٹی. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ٹیک ٹی. اچھا ڈرنک ٹی، ٹیک ٹی، ہیو ٹی سب ٹھیک ہے. لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ڈرنک ٹی. اگر تم یہاں رکنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو اسٹے ہیئر. لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو اسٹے ہیئر. اگر تم باہر جانا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو گو آؤٹ سائڈ. اچھا یہ بھی بات میں اکثر بتا دیتا ہوں کہ وانٹ ٹو کو جب ہم اسپوکن میں لے کے جاتے ہیں تو وانٹ ٹو کی جو ساؤنڈ ہے وہ وانا کی آتی ہے اور لیٹ می نو کی ساؤنڈ لیٹ می نو اف یو وانا گو آؤٹ سائڈ. اگر تم آج ملاقات کرنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانا میٹ ٹوڈے. یعنی لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو میٹ ٹوڈے. اگر تم بات کرنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ٹاک. یا لیٹ می نو اف یو وانا ٹاک. اگر تم کسی سے ملنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو میٹ سم ون. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ میٹ سم ون. اگر تم دیر سے آنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو کم لیٹ. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ کم لیٹ. یہ جو سیکنڈ ہے میں کوشش کر رہا ہوں کہ چلیں آپ کو ذرا اسپوکن کی بھی پریکٹس ہو جائے گی کہ ہمیں اس کی کیا ساؤنڈز آتی ہیں. اگر تم گھر رہنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو اسٹے ہوم. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ اسٹے ہوم. اگر تم کام چھوڑنا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو کوئٹ ورک. اچھا کوئٹ ہوتا ہے چھوڑ دینا، طرح کر دینا چاہیے. لیٹ می نو اف یو وانٹ کوئٹ ورک. اگر تم اپنی رائے دینا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو شیئر یور اوپینین. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ شیئر یور اوپینین. اگر تم ایک وقفہ لینا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ٹیک اے بریک. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹیک اے بریک. اگر تم کچھ اور کھانا چاہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ اینی تھنگ ایلس ٹو ایٹ. Let me know if you want anything else to eat. Let me know if you want anything else to eat. اگر تم گاڑی لے جانا چاہو تو بتا دینا let me know if you want to take the car. یا let me know if you want to take the car. اگر تم کہیں اور جانا چاہو تو بتا دینا let me know if you want to go somewhere else. Let me know if you want to go somewhere else. اگر تم مزید بات کرنا چاہو تو بتا دینا let me know if you want to keep talking. یا let me know if you want to keep talking. اچھا اب یہاں پر پلیز ایک پوائنٹ نوٹ کیجئے کہ وانٹ ٹو کیپ ٹاکنگ کا مطلب یہ تھے مزید، یعنی بات کرنا، بھی بات ختم نہیں ہوئی. لیکن اب یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ٹاک فردر. ٹو ٹاک فردر بھی ہوتا ہے مزید بات کرنا، لیکن چونکہ یہ زیادہ خوبصورت اسٹرکچر ہے کہ لیٹ می نو اف یو وانٹ کیپ ٹاکنگ. کیپ ٹاکنگ کا مطلب مزید بات کرنا چاہیے. اگر تمہیں میری بات سمجھ نہ آئے تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ. یا let me know if you don't understand what I am saying. اگر تمہیں کچھ چاہیے ہو تو بتا دینا let me know if you need anything. Let me know if you need anything. اچھا اب آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ہم نے یہاں if you want anything، want کی جگہ ہم نے need بھی استعمال کیا ہے. اچھا سبجیکٹ کے بعد ہم کوئی بھی ورب لگا سکتے ہیں، جیسے میں نے کہ شروع میں بتا دیا تھا کہ تو یہاں پر need کی جگہ پر would like بھی یوز ہو سکتا ہے، want بھی یوز ہو سکتا ہے. ہاں جی، تو یہ آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ کیا یوز کرتے ہیں. میں ذرا ایک دفعہ مختصر سی پھر دوبارہ سے ریویژن میں پریکٹس کروا دیتا ہوں کہ لیٹ می نو اف یو نیڈ اینی تھنگ. یا لیٹ می نو اف یو وانٹ اینی تھنگ. یا لیٹ می نو اف یو وڈ لائک اینی تھنگ. یا لیٹ می نو اف یو فیل لائک ہیونگ اینی تھنگ. یعنی اگر تمہیں کچھ اور چاہیے تو بتا دینا. یہ جو میں نے تمام سینٹنسز بولے ہیں یہ استعمال ہو سکتے ہیں. اگر تم کچھ اور کرنا چاہتے ہو تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ ایلس. لیٹ می نو اف یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ ایلس. اچھا سم تھنگ کی جگہ اگر اینی تھنگ ایلس بھی یوز کرتے ہیں تو اٹس اوکے، بالکل ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیٹ می نو اف یو وانٹ ڈو سم تھنگ ایلس. اگر تمہارا ذہن بدل جائے تو بتا دینا لیٹ می نو اف یو چینج یور مائنڈ. یا لیٹ می نو اف یو چینج یور مائنڈ. اب دیکھیں یہاں پر ہم نے وانٹ کی جگہ چینج کا لفظ یوز کیا سبجیکٹ کے بعد، یا یہاں جو بھی یعنی ورب چاہیں آپ استعمال کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ وانٹ ہی ہم لگائیں یا وڈ لائک لگائیں یا فیل لائک، یہاں کوئی بھی ورب یوز ہو سکتا ہے. اگر تمہاری طبیعت ٹھیک نہ ہو تو مجھے بتا دینا لیٹ می نو اف یو آر فیلنگ ان ویل. لیٹ می نو اف یو آر فیلنگ ان ویل. دیکھیں یہاں پر ہم نے سبجیکٹ کے بعد اور فیلنگ یعنی پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا یوز کر لیا ہوا ہے. تو اس لیے جب ہم اسٹرکچر لکھتے ہیں تو اس میں ہم یہ فلیکسیبلٹی رکھتے ہیں کہ سبجیکٹ کے بعد آپ اوپن ورب لگائیں، آپ اس میں یعنی جو چاہیں استعمال کر لیجیے.
So you must have noted that in all these sentences مجھے بتا دینا کے لیے لیٹ می نو کا ہم نے استعمال کیا ہے، اور لیٹ می نو کو جب ہم بولتے ہیں تو لیمی نو، لیٹ می کو لیمی نو، اور اگر کہنا کہ بس بتا دینا جسٹ لیٹ می نو، یا لازمی بتانا ڈو لیٹ می نو، اور اس اف کے بعد پھر آپ باقاعدہ جو ہے نا سبجیکٹ ورب اور آبجیکٹ استعمال کریں گے. لیکن اگر آپ اف کلاس جملے کے شروع میں لگاتے ہیں تو بالکل درست ہے. اور جیسے کہ اف یو آر فیلنگ ان ویل ڈو لیٹ می نو، مجھے لازمی بتانا ہے، یا جسٹ لیٹ می نو، بس مجھے بتا دینا. ضروری نہیں ہے نو کہ جسٹ کال می یا جسٹ انفارم می، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.